सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईद उल फितर के मौका पर कौम को मुबारकबाद का पैगाम पेश कर दिया। ईद उल फितर के मौका पर कौम को अपने पैगाम में सदर आरिफ अलवी ने कहा कि मुल्क को दरपेश मौजूदा हालात से निकलने के लिए दरगुजर करने की ज़रूरत है। आज हम लोगों को मुआफ़ करने को तैयार नहीं। उन्होंने कहा कि कौम से अपील है कि मजहबी और सियासी इख्तलाफात को नफरत अंगेज़ी का ज़रिया ना बनने दें। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईद उल फितर पर अपने पैगाम में कहा कि इत्तेहादी हुकूमत की मुसलसल कोशिश रही है कि मुआशी मुश्किलात का कम से कम बोझ अवाम तक पहुँचे। अल्लाह ताला हमें इन आजमाइशों से निजात अता फरमाएगा। इनका मज़ीद कहना था कि सबको पाकिस्तान की बेहतरी की तामीरी सोच, यकसुई और मुसलसल मेहनत से खोई हुई मंजिल तक पहुँचना है। ईद सर पर आन पहुंची है और खुशी के इस त्यौहार पर तमाम मुसलमान एक दूसरे को गले मिलकर मुबारकबाद देते हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है कि गले मिलने से सेहत पर क्या असरात मुरतब होते हैं? तहकीक से पता चला है कि गले मिलने से आपका ज़हनी तनाव कम होता है और खुशी का एहसास होता है। अगर आप काम से थक गए हों या किसी ज़हनी परेशानी में मुब्तला हों तो किसी प्यारे और काबिल एतमाद शख्स से गर्म जोशी से गले मिलने से सारी थकन दूर हो जाती है। मुहक्किकीन के मुताबिक 1400 अफराद पर मुश्तमिल एक सर्वे किया गया, जिससे मालूम हुआ कि गले मिलने से ना सिर्फ ज़हनी तनाव और डिप्रेशन कम होता है बल्कि मूड भी खुशगवार हो जाता है, जिससे सेहत अच्छी रहती है। इंसानी जिस्म में मौजूद ऑक्सीटोसिन नामी हार्मोन पाया जाता है, जिसे माहिरीन ने कडल हार्मोन का नाम दिया है। जब कोई फ़र्द गले मिलता है तो जिस्म में ऑक्सीटोसिन हार्मोन की तादाद में इजाफा होता है और यूँ इंसान खुशी महसूस करता है। माहिरीन के मुताबिक ये हार्मोन ख़वातीन में ज़्यादा असर रखता है और ख़वातीन में ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल में रखता है। माहिरीन के मुताबिक गले मिलने से दिल भी सेहतमंद रहता है और दिल की धड़कन भी कंट्रोल में रहती है। मुल्क भर की सियासी क़यादत ईद उल फितर अपने अपने आबाई इलाकों में मनाएगी। ज़राए के मुताबिक सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी कराची और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ लाहौर में ईद मनाएंगे। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान भी ईद का दिन लाहौर में गुजारेंगे, जबकि साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ और इनकी साहबजादी मरियम नवाज जद्दा में ईद मनाएंगी। साबिक सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी नवाब शाह और वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो लाड़काना में ईद मनाएंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह फैसलाबाद, स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ गोजर खान में ईद मनाएंगे। चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी परवेज़ इलाही गुजरात और चौधरी मोनस इलाही ईद के अयाम लंदन में गुजारेंगे। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी मुल्तान में अपनों के साथ ईद मनाएंगे। फवाद चौधरी जेलम, मंजूर वट्टू ओकाड़ा और मौलाना फजलुर रहमान डेरा इस्माइल खान में अपने प्यारों के साथ ईद मनाएंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी गुज़िश्ता 12 बरस में भारत का दौरा करने वाले पहले पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा होंगे। पाकिस्तानी वज़ारत ख़ारजा ने तस्दीक की कि वो गोवा में अगले माह के अवाइल में होने वाली शंघाई ताउन तंजीम की मीटिंग में शिरकत करेंगे। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान के मुताबिक वो अपने भारतीय हम मनसब सुब्रमण्यम जयशंकर की दावत पर इस मीटिंग में शिरकत कर रहे हैं। भारत इस वक्त SCO के वज़ीर ख़ारजा की कौंसल का सरबराह है। इस तंजीम में रूस, चीन, भारत और पाकिस्तान शामिल है। सिफारती अमूर के माहिर और पाकिस्तान में हिंदुस्तान टाइम्स के रिपोर्टर के तौर पर खिदमात अंजाम देने वाले सहाफ़ी का कहना है कि सबसे अहम बात यह है
کہ تقریباً 10 سال بعد پاکستان کا کوئی رہنما بھارت آ رہا ہے، یہ بات ہی اپنے آپ میں اہم ہے۔ ان کی بھارت میں موجودگی بھی اپنے آپ میں ایک بڑا موقع ہے اور اس سے بات کرنے کا ایک دروازہ کھل سکتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر ہم ماضی میں دیکھیں تو پائیں گے کہ بلاول بھٹو کی پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی بھارت پاکستان رشتوں کو بہتر بنانے کے لیے کافی کام کیا ہے۔ بھارت اور پاکستان کے تعلقات ایک عرصے سے کشیدہ ہیں۔ سن 2019 میں پلوامہ دہشت گردانہ حملے میں 40 بھارتی جوانوں کی ہلاکت کے بعد بھارت نے بالاکوٹ میں مبینہ طور پر واقع اکثریت پسندوں کے کیمپوں پر حملہ کیا تھا۔ اگست 2019 میں جب مودی حکومت نے جموں و کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت دینے والے دفعہ 370 کو منسوخ کر دیا تو پاکستان نے سخت رد عمل کا اظہار کیا تھا اور بھارت کے ساتھ تجارت بند کر دی تھی۔ دسمبر 2022 میں نیو یارک میں بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعظم نریندر مودی اور گجرات کے حوالے سے متنازع بیان دیا تھا جس کی بھارت نے سخت مخالفت کی تھی۔ سفارتی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ گو کہ بلاول بھٹو کا یہ دورہ کوئی باہمی دورہ نہیں ہے، لیکن بھارت ایک بہت بڑا ملک ہے اور اسے اپنے بڑے پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ تمام کشیدگی کے باوجود فروری 2021 میں لائن آف کنٹرول پر دونوں ملکوں کے ڈائریکٹر جنرل آف ملٹری آپریشنز کے درمیان معاہدہ ہو گیا، وہاں امن قائم ہے اور یہ بات چیت کے ذریعے ہی ہوا، لہٰذا دونوں ملکوں کو کشیدگی ختم کرنے کے لیے بات کرنی چاہیے۔ پاکستانی حکام نے امید ظاہر کی ہے کہ عید الفطر کے بعد سعودی عرب سے $2 ارب کے اضافی ڈپازٹ کی فراہمی کا معاہدہ متوقع ہے۔ اخبار دی نیوز کی رپورٹ کے مطابق پاکستانی معیشت کے لیے یہ ذخائر بہت اہم ہے۔ حکومت ملکی زر مبادلہ کے ذخائر بڑھانے کے لیے بیرونی فائنانسنگ حاصل کرنے کی سر توڑ کوششوں میں مصروف ہے۔ زر مبادلہ کے ذخائر 14 اپریل تک $4.3 ارب تھے۔ ایک اعلیٰ سرکاری اہلکار کے مطابق اسٹیٹ بینک سعودی ڈیولپمنٹ فنڈ کے ساتھ عید کے فوری بعد $2 ارب کے اضافی ڈپازٹ کے معاہدے پر دستخط کرے گا۔ سعودی عرب کی جانب سے IMF کو پاکستان کے لیے اضافی فائنانسنگ کی تصدیق بھی کی گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے بالترتیب $2 ارب اور $1 ارب کی اضافی مالی امداد کی تصدیق کر دی ہے۔ سعودی عرب پہلے ہی 1 سال کے لیے $3 ارب سے زیادہ کے ڈپازٹ کر چکا ہے جو 5 دسمبر 2022 کو میچور ہو گیا۔ یہ $3 ارب کے ڈپازٹس اسٹیٹ بینک کے پاس پڑے ہوئے $4.43 ارب کے زر مبادلہ کے ذخائر کا حصہ ہیں۔ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات سے $3 ارب کی تصدیق کے باوجود IMF نے اسلام آباد سے کہا ہے کہ وہ سٹاف لیول معاہدے کے لیے مزید بیرونی ڈالرز کا انتظام کرے۔ دیسی فوڈ اینڈ سویٹس کی جانب سے عید کی خوشیاں مبارک ہوں۔ اس عید کے موقع پر لٹل پاکستان بروکلن نیو یارک میں مکی مسجد کے ساتھ خوش ذائقہ حلال دیسی کھانوں کے بہترین مرکز دیسی فوڈ اینڈ سویٹس پر ضرور آئیں۔ دیسی فوڈ اینڈ سویٹس پر آپ کو ملے گی چکن کڑاہی، مٹن کڑاہی، دال مکھنی، حلیم، پالک، چکن بریانی، پراٹھے، نان اور بہت سے مختلف لذیذ کھانوں کی وسیع ورائٹی۔ اپنا کھانا گھر پر آرڈر کرنے کے لیے عزیز بٹ صاحب کو 6463312474 پر کال کریں۔